अस्सलामुअलैकुम दोस्तानो, ज़मानुम दे मेरुल खान और तासु गोरे तामीरुल इस्लाम चैनल। वल्लाहु आलम कला राशि ची अल्लाह ताला नवर और स्तूरी जुड़ कड़ी दी तर हगा अरबुनो काले राशि गमंग पनवर के चकमे धमाकी की दक्का धमाकी रोजाना योसल मिलियन टन मादा पा हीलियम गैस के बदलवी और ब्या उमदगा हीलियम गैस मंगता पा यो सेकंड की द पिंदो लको कालो तवानाई राकवी और रोजाना 1,40,000 टेरावाट तवानाई जमकेता रागोरवी चिदा तवानाई हम जमंग दा जरूरत ना 15,000 गुना सेवा दा सवाल दा दी ची नवर दा तवानाई जनरेट कई सिंगा यानी जोड़ई सिंगा। दोस्तानो दा तवानाई द फ्यूजन पर जरिए जोड़ेगी और द फ्यूजन जोड़वलो द पारा द हाइड्रोजन गैस द्वा एटमा इस्तेमालीगी चिदा द्वारा एटमा हीलियम गैस जोड़वी ची पदे टोल अमल की द 1000 एटम बम तवानाई जोड़ेगी द हाइड्रोजन और द हीलियम गैस दे अमल ता फ्यूजन वहीलिशी पनवर बांधी द दिदवाड़ू गीसुनो आलाफ चढ़ाव शवी दे और दा पास तरीका योनिमसल मिलियन किलोमीटर फासले न बाद जमके तराजी और कचरो तासु दनवर न तर दजमके पूरी द दे टोल रदी अमल जायजा वाखले न तासु ची दा तवानाये दी शानदार कील तो गोरे नो हैरान बपातशी दा टोल कील द जिंदगी यो बुनियाद हम दे वगो दोस्तानो तरकमा ची दनवर दारणा मुकम्मल तरीके से बंदशी नो हम हवा टेम बाद जिंदगी दारणा हम मुकम्मल बंदशी और मंग टोल इंसानान दा मशरती तवर बांधी दा तवानाये ढेर सख्त जरूरतमंद यू मंगा द तवानाये गट इसा द गैस और द तेलो ना हासिल हूँ और दा तवानाये दा टोली जरिए चिरा टोली की नो द दिनवर द तवानाये द 1% तवानाई हम बराबर न दा जका खुद 13 शलू कालो राशि सेंसदानान पनवर बांधे ढेर फोकस कार रवान करे द गैस और द पेट्रोलो द मोहताजे न द वतो द पारा पजमका बांधे दनवर ना महदूद और कंट्रोल शवी फ्यूजन हासिलोल गवाड़ी चेदे पारा दे फ्यूजन रिएक्टर जोड़वल गवाड़ी और द प्रोजेक्ट बचीन के जरिए तामीर हम दे द दुनिया अतो गट मुल्कुना फ्यूजन रिएक्टर बांधे द चीन ढेर मदद कवी द फ्यूजन रिएक्टर द पारा द हीलियम गैस जरूरत दे और द हीलियम गैस जमंग पदी फिदा के ढेर ज्यादा कम दे और दे कामयाबी ता साइंसदाना नोबल गैस वाई मंग को पखपला फिदा बांधे ढेर कोशिश करो पढ़ेरा मुश्किलाती मंगा 15 टन हीलियम गैस ते हासिली उलिशु और दोस्तानो स्पोगमे जमंग पदी कुर्बो जवार की यो वाहिद दा से मकाम दे चिपा हगे बांधे 50 लाख टन हीलियम गैस मौजूद दे जका हो चीन जून 2014 के 10 पुगमेना द हीलियम गैस दरोड़ो फैसला उकड़ा चीनी साइंसदानान पदे बांधे शपौरज ख मेहनत सरकार कवी और पकम औरस ची दा खलक कामयाब शी नो हम पहा गौरज बा चीन की तवानाये टोल जरूरतुना बा पूरशी दोस्तानो दा बा द रेडियो द सिग्नलो और द कंप्यूटर पशान द हगे यवगटा तजुर्बवी देना पस बा इंसान ता द हिस किस्म तवानाये जरूरत नवी ची मंगा बा द बल्ब ना तरजहा द पूरे हर स और फ्यूजन गैस बांधी चलाऊ सीधा द चीन रदेमलो उस बला शु द जापान तरफ था द जापान यो कंपनी शिमोजो कॉर्पोरेशन 10 पुगमे पखते इस्तेवा बांधे 2.5 मिल बिल्ड फरेदो फैसला करे द सोलर सीधा बिल्ड बा द नवर तवानाई टोला और बिजली के बदलवी सीधी बिजली न बा शवागाने जुड़ेगी और के स्टेशन तबाह का तराजी ची हमदगा बेल तबा रोलर लिंक हम वयलिशी और दा बजापान ता 11,000 टेरावाट बिजली रोजाना वरकवी ची पदी वक्त के अमेरिका 100 और 100 टेरावाट बिजली पैदा कवी गोया दादा सिश्वा ची जापान सिर्फ द यवी मंसूबे पर जरिया बांधे द अमेरिकी द टोटल बिजली द पैदावार रबा 3 गुना ज्यादा बिजली जोड़वी और दा बिजली बा पकाल की 2 म्याश्ती मौजूद हुई चिदा बा माहौलियाती आलूदगी हम न जोड़वी ये तब द खाम मवाद जरूरत हम नवी यानी तेल और गैस दोस्तानो दा आखिर सदी दा बस द इंसानानो यो जरूरत दे यानी पर बिजली बांधे शवे रिसर्च लगी चिदा रिसर्च चगे वही और वाई चे जमंग ना पायो 100 किलोमीटर के मौजूद लरी द स्पोगमेना बा इंसानान दुमरा बिजली हासिलवी पा 200 और 15 मुल्कुनो बा खरवी और द दुनिया 2 अरब खल को द गैस बिजली
ټول ضرورتونه به پې پوره کیږي چې خلک به پې ګاډي هم چلوي. دلته دوستانو تاسو دا دواړه منصوبې یو سیټ کړئ او یو بل حقیقت واورئ. په دنیا کې سن 2000 نه واحد دا ګیس او پټرول یو واحد ذریعہ وه د ګاډو چلیدو دپاره، خو نن په دنیا کې هایبریډ ګاډي هم شته. یورپ، امریکا او استرالیا کې د بجلی نه چلیدونکي ګاډي هم موجود دي او دب یو بل پسې نور ګاډي هم تیاریږي چې دا ګاډي به بغیر انجن وي. تاسو به صرف بیټري چارج کوئ او 1500 کیلومتره مزل به پې کوئ. دا سری دوستانو چې د سولر نه چلیدو والا جهازونه هم تیار شوي دي او اوس پکې د دنیا ټول ساینسدانان کرشماتي دوایانې هم تیاروي چې تاسو به وړو له بس یو پیره ویکسین ورکوئ او د ټول عمر دپاره به د متعدد بیمارونه ټول واړه بچ کیږي چې تاسو به د غټو او د وړو ټولو مرضونو دپاره بس یو ګولۍ استعمالوئ، یعنی یو ټیبلټس د مرۍ د خرابېدو نه والا تر قبضه پورې، بس تاسو ټول مرضونه هم ختم شي. په امریکا کې داسې شرټونه یعنی کمیسونه کپړې تیارې شوي دي چې د هغې وینځلو ته هم ضرورت نشته، بس چې کله خیرنېږي نو سانډه او دوباره یې اچوه. دا خو څه چې د رنګ بدلولو والا کپړې هم تیارې شوي، بس چې کله او په کوم ځای کې غواړئ د دې کپړو به پخپله اټومیټک تاسو رنګونه بدلوئ او د ټولې دنیا کرنسي پلاسټک ATM کارت او کریډټ کارت ته بدله شوه. بس دنیا کې خپل کریډټ کارت سویپ کوه او خریداري کوه. د دنیا ټول غټ بینکونه هم آنلاین شو چې تاسو د انټرنیټ په ذریعه باندې رقم جمع کولی شئ، ट्रांसफर कोले हम शे और अवेस्ते बे हम शे और स्तासु दा मोबाइल बा पदवो कालू की हम स्तासु शनाख्ती कार्डुना ती जोड़ शी चिदा बदा पासपोर्ट, ड्राइविंग लाइसेंस, क्रेडिट कार्ड, द बिजली द गैस बिलुना हम और द प्रॉपर्टी कार्ड, हेल्थ कार्ड और इंश्योरेंस पॉलिसी बा हम द दे मोबाइल ना जोड़ शी बता तो बा खपल मोबाइल ना द मशीनानो सरा टच कवे और पमख के बा रवान ये बता तो बस वक्त की सिमलेस हम इस्तेमाल दल शोरों के चियदी पर जरिए बतासो पयो मुल्क के हम खपल सिमुना न बदलवे और तासो मोबाइल बा पगोंड दुनिया के पलोकल पैकेजुनो बांधे हम कार कवी रोमिंग चार्ज बा हम न वर कवी चे गूगल पटोल दुनिया बांधे पयो वाईफाई बांधे कार शोरों करेगी और फिजा के घटे घटे गुब्बारे फिक्स कीगी और पदा गुब्बारों के द इंटरनेट मशीनान लगी दिली दा मशीनान बा टोल दुनिया वाईफाई सरा जोड़ कली और द गुंडी दुनिया द पर यो वार्निंग सिस्टम हम तैयारीगी چې دا سیستم به تاسو ته یو کال مخکې د باران زلزلې او داسې د نورو افتونو وارنینګ درکوي او تاسو به قدرتی هر افت ته کال مخکې ځان تیار ساتئ چې دا مشین به تاسو ته دا هم وایي چې د دنیا په کم ګوټ کې به د کم سیز قلت په کم ټیم راځي چې په دې کې د DNA شناختی نشانونه هم تیاریږي ته څوک یې ته د کم ځای اوسیدونکي او ته کمې پیشې سره منسلک یې د دې ټول جایزه بکیږي ستاسو د وینې د یوې قطرې نه دوستانو په دنیا کې د رښتیا ویلو مشینان هم یو بل پسې په جوړولو تیار دي چې بیا به هیڅوک دروغ نشي ویلی چې کله هم موږ څه دروغ وایو نو زموږ د خولې د بوی نه به دا مشین ټوله جایزه اخلي او موږ ته به په دروغ ویلو باندې وارنینګ راکوي دوستانو بله یو داسې واسطه هم تلاش کوي چې دا واسطه به د انور د روشنۍ نه تیز هم سفر کوي چې په دې کې به انسانان په سکند کې په زرګونو نوري مزل کوي او چې کله هم انسان دا واسطه تلاش کړه په هغه ورځ به انسان په کروڑونو لرې ستورو کې به انسانان خوشي چې هلته به دوی په کولو سترګو باندې د کائنات غونډه نظاره کوي دا دوستانو څه شی دی دا نور هیڅ نه دي بس صرف علم دی چې غونډه دنیا د دې علم نه ښه برابر فایده اخلي الله تعالی په ذره ذره کې په لکونو خزانې پټې ایښي او دا ټول اسباب د اهل ایمان علامت دی خو اهل ایمان دا ټول اسباب کوریا، چین، جاپان او امریکې ته ورکړي او د ځان لپاره صرف سستی جهالت خوښ کړی دي چې دنیا د بیلې لپاره په سپوږمۍ او ستورو کې تلاش کوي خو موږ اهل ایمان والا د پولیو ویکسین هم حرام ګڼو او موږ نور مسلمانان کافران هم ګڼو چې د هغې په ذریعه بیا موږ رنګ رنګ بدامني هم خورو چې غونډه دنیا د فیوژن ریکټر لپاره د یو بل مدد کوي او موږ خلکو تر نن ورځې پورې د روژې په میاشت باندې اتفاق ونه کړو او په یو کوڅه کې مو درې جوماتونه تیار کړي
زمونږ هوش به کله راځي او د دې اسبابو کې خپله حصه به موږ کله اچو او په کومه ورځ به موږ دې دنیا ته وایو چې موږ مسلمانان هم یو ذهین قوم یو، موږ مسلمانان عالمان یو او د آینسټاین نه ښه ساینسدانان یو، او موږ مسلمانان صرف بجلی استعمالو نه بلکې بجلی جوړوو هم. خو د دې دومره کار کولو لپاره خپل سترګې کلاول پکار دي، خو موږ مسلمانان خپل سترګو کلاولو ته تیار نه یو. پته نشته چې زمونږ دا سترګې به کله کولاویږي. دوستانو دا ویډیو تر دې حده پورې باقي به موږ ملاویږو په یو نوې انټرسټینګ ویډیو کې. د خپل ځان زیات خیال ساتئ. که ویډیو مې خوښه شوي وي لایک کړئ، چینل سبسکرایب کړئ. تر هغه ټیم پورې ما ته راکړئ اجازت. والسلام.